इसमें ये उन्वानात हैं: जिन्नात का कबूल इस्लाम, बैअत अक़बा, ऊला व सानिया, इसरा व मेराज, कुरैश का दारुल नदवा में इज्तिमा, हिजरत मदीना, गारे सौर में क़ियाम, वाक़ियाए उम्मे माबद, क़ुबा में आमद, मदीना मुनव्वरा में तशरीफ आवरी, मस्जिद नबवी की तामीर और अंसार व मुहाजिरीन में भाईचारा। लीजिए समाअत फरमाइए। इस हालत में आप उतबा और शैबा अबनाए रबिया के एक बाग में बैठ गए। ये बाग ताइफ से 3 मील के फासले पर वाक़े था। बाग में एक दीवार से टेक लगाकर अंगूर की बेल के साए में बैठ गए। जो कुछ पेश आया उस पर सोच विचार कर रहे थे। चुनाचे आपने एक रिक्कत अंगेज दुआ फरमाई जो दुआए मुस्तज़फ़ीन के नाम से मशहूर है, जिसका मफ़हूम ये है: इलाही, मैं तुझसे अपनी कमजोरी और बेबसी और लोगों के नजदीक अपनी बेकदरी का शिकवा करता हूं। या अरहमर राहिमीन, तू कमजोरों का रब है, तू मेरा भी रब है। तू मुझे किसके हवाले कर रहा है? क्या किसी बेगाने के जो मेरे साथ तुंदी से पेश आए, या किसी दुश्मन के जिसे तूने मेरे मुआमले का मालिक बना दिया है? अगर मुझ पर तेरा गजब नहीं है तो कोई परवाह नहीं, लेकिन तेरी आफियत मेरे लिए ज्यादा कुशादा है। मैं तेरे चेहरे के उस नूर की पनाह चाहता हूं जिससे तारीकियां रोशन हो गईं और जिससे दुनिया और आखिरत के मामलात दुरुस्त हुए कि तू मुझ पर अपना गजब नाजिल करे या तेरा इताब मुझ पर वारिद हो। मुझे तेरी रिजा मतलूब है, यहां तक कि तू खुश हो जाए और तेरे बगैर कोई जोर और ताकत नहीं। वापसी पर आप बहुत दिल शिकस्ता थे, गमगीन थे। जब आप कर्नुल मनाजिल के करीब पहुंचे तो महसूस हुआ आसमान पर एक बादल सा छाया हुआ है। नजर उठाई तो जिब्राईल अलैहिस्सलाम सामने थे। उन्होंने कहा, आपकी कौम ने जो जवाब आपको दिया, अल्लाह ने उसको सुन लिया है। अब ये पहाड़ों का मुंतजिम फरिश्ता अल्लाह ने भेजा है, जो आप हुक्म देना चाहें दे सकते हैं। फिर पहाड़ों के फरिश्ते ने आपको सलाम करके अर्ज किया, आप फरमाएं तो दोनों तरफ के पहाड़ इन लोगों पर उलट दूं। आपने फरमाया, नहीं, बल्कि मुझे उम्मीद है कि अल्लाह ताला इनकी नस्ल से ऐसे लोग पैदा करेगा जो सिर्फ एक अल्लाह की इबादत करेंगे और उसके साथ किसी को शरीक नहीं ठहराएंगे। आप ताइफ से निकलकर चंद रोज नखला के मकाम पर ठहरे। परेशान थे कि अब कैसे मक्का जाऊं। ताइफ में जो कुछ गुजरी उसकी खबरें वहां तक पहुंच चुकी होंगी। अब तो कुफ्फार पहले से भी ज्यादा दलेर हो जाएंगे। उन्हीं दिनों का जिक्र है, एक रात आप नमाज में कुरान पढ़ रहे थे कि जिन्नों के एक गिरोह का उधर से गुजर हुआ। उन्होंने कुरान सुना तो ईमान ले आए, अपनी कौम में जाकर तबलीग शुरू कर दी और अल्लाह ने अपने नबी को ये खुशखबरी सुनाई कि इंसान अगरचे आपकी दावत को कबूल नहीं कर रहे, मगर बहुत से जिन इसके गर्विदा हो गए हैं और इस दावत को अपनी जिन्स में फैला रहे हैं। इस वाक़ये की तफसील सूरह अहकाफ की आयात 29 ता 31 में दर्ज है। और याद करो जब हमने आपकी तरफ जिन्नों के एक गिरोह को मुतवज्जे किया कि वो कुरान सुने। बस जब नबी के पास पहुंच गए तो एक दूसरे से कहने लगे, खामोश हो जाओ। फिर जब तिलावत खत्म हो गई तो अपनी कौम को खबरदार करने के लिए वापस लौट गए। कहने लगे, ऐ हमारी कौम, हमने यकीनन वो किताब सुनी है जो मूसा के बाद नाजिल की गई है, जो अपने से पहली किताबों की तस्दीक करने वाली है, जो सच्चे दीन और राह रास्त की तरफ राहबरी करती है। ऐ हमारी कौम, अल्लाह के बुलाने वाले का कहा मानो, उस पर ईमान लाओ तो अल्लाह तुम्हारे गुनाह बख्श देगा और तुम्हें अलमनाक अजाब से पनाह देगा। इस मौके पर जिन आपके सामने नहीं आए थे, ना आपने उनकी आमद को महसूस किया था, बल्कि बाद में अल्लाह ने वही के जरिए से आपको उनके आने और कुरान सुनने की खबर दी। इसके बाद तो जिन्नों के पै दर पै वफूद हाजिर होने लगे और आपसे उनकी आमने सामने मुलाकातें होती रहीं। चंद रोज बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नखला से निकलकर मक्का मुअज्जमा रवाना हुए। आपको अल्लाह की तरफ से कुशादगी और फराखी की उम्मीद थी, जबकि कुरैश की तरफ से शर और गिरफ्त का डर भी था।
اس لیے آپ نے احتیاط فرمائی، مکہ معظمہ کے قریب پہنچ کر ہیرا میں ٹھہر گئے اور اخنس بن شریک کے پاس ایک آدمی بھیجا کہ وہ آپ کو پناہ دے، مگر اس نے معذرت کر لی کہ وہ حلیف ہے اور حلیف پناہ نہیں دے سکتا۔ پھر آپ نے سہیل بن عمرو کے پاس یہی پیغام بھیجا، مگر اس نے بھی یہ کہہ کر معذرت کر لی کہ اس کا تعلق بنی عامر سے ہے اور ان کی پناہ بنو کعب پر لاگو نہیں ہوتی۔ اب آپ نے مطعم بن عدی کو پیغام بھیجا۔ مطعم کا دادا نوفل بن عبد مناف نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جد اعلی ہاشم بن عبد مناف کا بھائی تھا، اور عبد مناف قبیلہ قریش کی سب سے معزز شاخ تھی۔ چنانچہ مطعم نے جواب میں ہاں کر دی اور خود اپنے بیٹوں کے ساتھ ہتھیار بند ہو گیا اور آپ کو بلوا بھیجا۔ آپ تشریف لائے، مسجد حرام میں داخل ہوئے، پہلے خانہ کعبہ کا طواف کیا، پھر 2 رکعت نماز ادا کی، اس کے بعد گھر تشریف لے گئے۔ اس دوران میں مطعم بن عدی اور اس کی اولاد نے مسلح حالت میں آپ کو اپنے گھیرے میں لیے رکھا، اور مطعم نے قریش میں اعلان کیا کہ اس نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پناہ دے رکھی ہے۔ قریش نے اس کی اس پناہ کو منظور کیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا کہ جب حج کا زمانہ آتا اور قبائل عرب مکہ معظمہ کے قرب و جوار میں اترتے تو آپ ایک ایک قبیلے کے پاس جاتے، اسلام کی تبلیغ فرماتے، میلوں میں جا کر بھی واعظ فرماتے، قبائل کا دورہ بھی کرتے۔ طائف سے واپس آ کر آپ نے تبلیغی سرگرمیوں کا دائرہ وسیع کر دیا۔ آپ مختلف قبائل کے محلوں میں جاتے یا مکہ سے باہر چلے جاتے، اور کہیں نہ جا پاتے تو راستوں میں کھڑے ہو جاتے، جو مسافر بھی مل جاتا اسے اللہ کا پیغام سناتے۔ آپ کی تبلیغی کوششوں سے جہاں عام آدمیوں نے اسلام قبول کیا، وہاں اثر و رسوخ رکھنے والے خواص نے بھی اس نعمت کو حاصل کیا۔ ان میں سے چند نام یہ ہیں۔ سوید بن صامت رضی اللہ عنہ، یہ انصار مدینہ کے قبیلہ خزرج سے تعلق رکھتے تھے، شاعری اور جنگ میں نمایاں تھے، امثال لقمان کے حافظ تھے، یعنی سابقہ آسمانی صحیفے کے حافظ تھے۔ یہ جب مدینہ منورہ واپس پہنچے تو جنگ بؤاس چھڑ گئی اور اسی میں قتل کر دیے گئے۔ یہ مدینے کے پہلے نوجوان تھے جو آپ کی دعوت سے متاثر ہوئے۔ ایاس بن معاذ رضی اللہ عنہ، مدینہ منورہ کے مشہور قبائل اوس اور خزرج کے خونریز مارکوں میں قبیلہ اوس کو شکست ہوئی، اور اوس کے معزز لوگ قریش مکہ کے پاس گئے کہ خزرج کے مقابلے میں انہیں اپنا حلیف بنا لیں۔ ایاس بن معاذ اس وفد کے رکن تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کا شرف حاصل ہوا تو اسلام قبول کیے بغیر نہ رہ سکے۔ جب یہ واپس مدینے پہنچے تو ان کا انتقال ہو گیا۔ زماد ازدی رضی اللہ عنہ، یہ یمن کے باشندے اور قبیلہ ازد شنوا کے ایک فرد تھے۔ اہل عرب میں جھاڑ پھونک اور تعویذ گنڈے کے لیے مشہور تھے۔ انہیں کسی نے آپ کے بارے میں بتایا کہ آپ پر جنات کا اثر ہے، تو یہ آپ کا علاج کرنے کی غرض سے مکہ آئے، اور پہلی ہی ملاقات میں آپ کے ہاتھوں پر بیعت کر کے اسلام قبول کیا، پھر واپس یمن چلے گئے۔ طفیل بن عمرو دوسی رضی اللہ عنہ، یہ یمن کے قبیلے دوس کے سردار تھے۔ وہاں ان کی ایک طرح سے حکومت تھی۔ خود شاعر تھے، بہت ذہین تھے۔ مکہ میں ان کی آمد پر اہل مکہ نے شہر سے باہر نکل کر ان کا استقبال کیا۔ آپ سے ملاقات کا شرف حاصل ہوا۔ آپ نے اسلام کی تعلیمات سنائی، قرآن کریم کی بعض آیات کی تلاوت فرمائی۔ اللہ کے کلام کے اثر سے وہ بھی ایمان لے آئے۔ ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ، یہ یثرب کے اطراف میں رہنے والے تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملنے کی خواہش میں پیدل چل کر مکہ معظمہ پہنچے۔ سیدنا علی رضی اللہ عنہ کے ساتھ آپ کی خدمت میں پہنچے۔ آپ نے انہیں اسلام کی تلقین کی۔ ابو ذر اسی وقت مسلمان ہو گئے۔ آپ نے ان سے فرمایا، ابو ذر، ابھی اس بات کو پوشیدہ رکھو اور اپنے علاقے میں واپس چلے جاؤ۔ جب تمہیں ہمارے ظہور کی خبر مل جائے تو موقع دیکھ کر آ جانا۔ سیدنا ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ نے عرض کیا، پہلے تو اس خیال سے اپنے مکہ آنے کا مقصد چھپایا تھا کہ کہیں دشمنوں کے ہاتھ نہ لگ جاؤں اور سیدھا آپ کی خدمت میں نہ پہنچ سکوں۔ اب کیا ڈر ہے؟
मैं तो अब कुफ्फार के दरमियान इस्लाम का ऐलान करके ही वतन जाऊंगा। चुनाचे अबूजर गिफारी रजी अल्लाह अन्हु काबे में आए। वहां कुरैश मौजूद थे। उनके इज्तिमा में बुलंद आवाज से कलमा शहादत पढ़ा। बस फिर क्या था, कुफ्फार पुकार उठे, मारो इस बेदीन को। कुफ्फार चारों तरफ से उन पर टूट पड़े, उन्हें नीचे गिरा लिया और खूब मारा। सैयदना अब्बास रजी अल्लाह अन्हु ने देख लिया, पुकार उठे, ये तो कबीला गिफार का आदमी है, जहां तुम तिजारत के लिए जाते हो और खजूरें लाते हो। अगर ये मर गया तो तुम तिजारत के लिए उस तरफ नहीं जा सकोगे। ये सुनकर उन्होंने अबूजर को छोड़ दिया। दूसरे दिन वो फिर खाना काबा पहुंचे और बुलंद आवाज से कलिमा पढ़ा। कुरैश ने फिर मारा। आखिर चंद रोज बाद अबूजर वापस अपने घर चले गए। ये पहले सहाबी हैं जिन्होंने इस्लाम का कलिमा बुलंद आवाज में पढ़कर खाना काबा में कुफ्फार से मार खाई और इस्लाम के लिए हर सख्ती को खुशी से बर्दाश्त किया। नबुव्वत के 11वें साल मौसम हज में यानी जुलाई 620 ईस्वी में इस्लाम को चंद कारामद बीज मिल गए। वो देखते ही देखते सरसब्ज और शादाब दरख्त बन गए। इनकी लतीफ और घनी छांव में बैठकर मुसलमानों ने बरसों के जुल्म और सितम की तपिश से नजात पाई। उन्हें राहत नसीब हुई। इन हजरात के नाम ये हैं: असअद बिन जुरारा, औफ बिन हारिस बिन रिफा, ये औफ बिन अफरा के नाम से मशहूर थे। राफे बिन मालिक बिन अजलान, कुतबा बिन आमिर बिन हदीदा, उकबा बिन आमिर बिन नाबी और जाबिर बिन अब्दुल्ला बिन रिया। ये लोग 11 नबुव्वत में हज के लिए आने वालों के हमराह आए थे। चुनाचे ये लोग मिना की घाटी में रात के वक्त बातें कर रहे थे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुजर उस तरफ से हुआ। आपने आवाज सुनी तो उनका रुख किया। उनके नजदीक पहुंचकर फरमाया, आप कौन लोग हैं? वो बोले, हम कबीले खजरज का एक गिरोह हैं। आपने फरमाया, यानी यहूद के हलीफ? वो बोले, हाँ, आप ठीक समझे। इस पर आपने फरमाया, तो फिर क्यों ना आप हजरात से बैठकर कुछ बातचीत की जाए। उन्होंने कहा, जरूर, क्यों नहीं, तशरीफ रखिए। चुनाचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां उनके पास बैठ गए। आपने उन पर इस्लाम की हकीकत वाज़े की, कुरान की तिलावत की और अल्लाह अज़्ज़ा वजल की तरफ दावत दी। इस पर उन्होंने एक दूसरे से हैरान होकर कहा, देखो, ये तो वही नबी मालूम होते हैं जिनके हवाले से यहूद तुम्हें धमकियां दिया करते हैं, कहीं वो इस्लाम लाने में पहल न कर जाएं। चुनाचे उन हजरात ने फौरन ही इस्लाम कबूल कर लिया। फिर उन्होंने कहा, हम अपनी कौम को ऐसी हालत में छोड़कर आए हैं कि किसी और कौम में उन जैसी दुश्मनी नहीं है। बस अगर अल्लाह ताला उन्हें आप पर इकट्ठा कर दे तो उनके लिए आपसे मुअज़्ज़ज़ कोई नहीं होगा। फिर उन्होंने वादा किया, हम दीन की दावत देंगे, आइंदा साल हज के मौके पर फिर आपसे मुलाकात करेंगे। और फिर जब ये लोग वापस मदीना मुनव्वरा गए तो अपने साथ इस्लाम का पैगाम भी ले गए। चुनाचे वहां घर घर इस्लाम का चर्चा होने लगा। उसी साल यानी शव्वाल 11 नबूवत में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैयदा आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा से निकाह फरमाया। उस वक्त उनकी उम्र 6 बरस थी। फिर हिजरत के पहले साल शव्वाल ही में मदीने में उनकी रुखसती हुई। उस वक्त उनकी उम्र 9 बरस थी। नबूवत के 12वें साल अल्लाह ताला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज कराई। पाक है वो जात जिसने अपने बंदे को रातों रात मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा तक की सैर कराई, जिसके गिर्द हमने बरकत दे रखी है ताकि उसे हम अपनी निशानियां दिखाएं। बेशक वो खूब सुनने वाला, खूब देखने वाला है। इस राह से मुराद है रातों रात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मक्के से बैतुल मुक़द्दस तशरीफ ले जाना, और मेराज से मुराद है आलम बाला में तशरीफ ले जाना। ये वाकया जिस्म और रूह समेत पेश आया। वाकया मेराज का खुलासा ये है कि आप उस शब हतीन या हिजरे काबा में आराम फरमा रहे थे। उस वक्त आप बेदारी और नींद की मिली जुली हालत में थे। ऐसे में जिब्राईल अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए। उन्होंने आपके सीना मुबारक को चाक किया और आबे जमजम से धोकर ईमान और हिकमत से भर दिया। फिर आपके सामने सवारी के लिए बुराक लाया गया, जो घोड़े से कदरे छोटा सफेद रंग का जानवर था।
اس کی تیز رفتاری کی وجہ سے اسے براق کا نام دیا گیا۔ اس کا قدم جہاں تک نظر جاتی تھی وہاں پڑتا تھا۔ اس پر سوار ہو کر آپ بیت المقدس تشریف لے گئے، مسجد اقصی میں داخل ہوئے، 2 رکعت نماز ادا کی، اس میں تمام انبیاء کی امامت کرائی۔ پھر جبرائیل علیہ السلام آپ کے پاس 2 برتن لائے، ایک میں شراب تھی، دوسرے میں دودھ۔ آپ نے دودھ پسند فرمایا۔ اس پر جبریل علیہ السلام نے کہا، آپ نے فطرت پائی، آپ کو ہدایت نصیب ہوئی اور آپ کی امت کو بھی۔ اگر آپ شراب کو پسند فرماتے تو آپ کی امت گمراہ ہو جاتی۔ اس کے بعد آپ کو بیت المقدس سے آسمان دنیا تک لے جایا گیا۔ جبریل علیہ السلام نے دروازہ کھلوایا، آپ کے لیے دروازہ کھولا گیا۔ آپ نے وہاں انسانوں کے باپ سیدنا آدم علیہ السلام کو دیکھا اور انہیں سلام کیا۔ انہوں نے آپ کے سلام کے جواب میں فرمایا مرحبا۔ انہوں نے آپ کی نبوت کا اقرار بھی کیا۔ ان کے دائیں طرف ایک گروہ تھا، جب اس گروہ کی طرف دیکھتے تو مسکراتے۔ یہ سعادت مندوں کی روحیں تھیں۔ ان کے بائیں طرف بھی ایک گروہ تھا، جب انہیں دیکھتے تو روتے۔ یہ بدبختوں کی روحیں تھیں۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دوسرے آسمان پر لے جایا گیا۔ جبرائیل علیہ السلام نے دروازہ کھلوایا، آپ کے لیے دروازہ کھولا گیا۔ آپ نے اس میں 2 خالازاد بھائیوں یعنی سیدنا عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام اور سیدنا یحییٰ علیہ السلام کو دیکھا اور انہیں سلام کیا۔ انہوں نے جواب دیا مرحبا اور آپ کی نبوت کا اقرار کیا۔ پھر تیسرے آسمان پر لے جایا گیا۔ وہاں آپ نے سیدنا یوسف علیہ السلام کو دیکھا، انہیں آدھا حسن دیا گیا تھا۔ آپ نے انہیں بھی سلام کیا، انہوں نے جواب میں کہا مرحبا۔ پھر آپ کی نبوت کا اقرار کیا۔ پھر آپ کو چوتھے آسمان پر لے جایا گیا۔ وہاں سیدنا ادریس علیہ السلام کو دیکھا اور آپ نے سلام کیا۔ انہوں نے سلام کا جواب دیا مرحبا اور آپ کی نبوت کا اقرار کیا۔ پھر 5ویں آسمان پر لے جایا گیا۔ وہاں سیدنا ہارون علیہ السلام کو دیکھا اور انہیں سلام کیا۔ انہوں نے سلام کا جواب دیا مرحبا اور آپ کی نبوت کا اقرار کیا۔ پھر آپ کو 6 آسمان پر لے جایا گیا۔ وہاں سیدنا موسیٰ بن عمران علیہ السلام سے ملاقات ہوئی۔ آپ نے انہیں سلام کیا، انہوں نے جواب میں کہا مرحبا اور آپ کی نبوت کا اقرار کیا۔ اس کے بعد آپ کو 7ویں آسمان پر لے جایا گیا۔ وہاں آپ کی ملاقات ابراہیم علیہ السلام سے ہوئی۔ آپ نے انہیں سلام کیا، جواب میں انہوں نے کہا مرحبا اور آپ کی نبوت کا اقرار کیا۔ وہ اپنی پشت بیت معمور سے لگائے ہوئے تھے، جس میں روزانہ 70,000 فرشتے داخل ہوتے ہیں اور وہاں ان کے پلٹنے کی باری نہیں آتی۔ پھر آپ کو سدرۃ المنتہا تک لے جایا گیا۔ اس کے پتے ہاتھی کے کان جیسے اور پھل بڑے کونڈوں یا ٹھیلوں جیسے تھے۔ پھر اس پر سونے کے پتنگے چھا گئے اور اللہ کے حکم سے جو کچھ چھانا تھا چھا گیا۔ اس سے وہ سدرہ یعنی بیری کا درخت تبدیل ہو کر اتنا خوبصورت ہو گیا کہ اللہ کی کوئی مخلوق اس کا حسن بیان کرنے کی تاب نہیں رکھتی۔ پھر آپ کو جبار جل جلالہ کے حضور لے جایا گیا اور آپ باری تعالیٰ کے اتنے قریب ہو گئے کہ 2 کمانوں کے برابر یا اس سے بھی کم فاصلہ رہ گیا۔ اس وقت اللہ نے آپ پر اور آپ کی امت پر دن رات میں 5 نمازیں فرض فرمائیں۔ اس میں شک نہیں کہ نماز اعلان نبوت کے ساتھ ہی فرض ہو گئی تھی، مگر اس وقت صرف فجر اور عصر کی 2 نمازیں فرض ہوئی تھی۔ چنانچہ آپ بھی 2 نمازیں ادا فرماتے رہے اور مسلمان ہونے والوں کو بھی 2 نمازوں ہی کی تعلیم دیتے رہے، یہاں تک کہ اس موقع پر 5 نمازیں فرض ہوئی۔ عقیدہ توحید کے بعد نماز ہی اسلام کا وہ پہلا عظیم رکن ہے جو مسلمانوں پر سب سے پہلے فرض ہوتا ہے اور سب سے آخر تک فرض رہتا ہے۔ نماز کی فرضیت صحت و بیماری، خوشی و غمی، سفر و حضر اور خوف و خطر غرض کسی بھی حالت میں مسلمان سے ساقط نہیں ہوتی۔ موسم، جگہ کی تبدیلی اور کوئی بیماری ایسی نہیں جس میں مسلمان کو نماز کی معافی ہو۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک اور دل کا سرور ہے۔ پھر اسی رات نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ واپس تشریف لے آئے۔ صبح ہوئی اور آپ نے اپنی قوم کو
ان बड़ी बड़ी निशानियों की खबर दी जो अल्लाह जल्ला शानुहु ने आपको दिखलाई थी, तो कौम के झुटलाने और तकालीफ पहुंचाने में और ज्यादा शिद्दत आ गई। किसी ने तालियां बजाकर आपका मजाक उड़ाया तो किसी ने हैरत और इनकार के अंदाज में अपने सर पर हाथ रख लिया। कुछ लोग अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु के पास गए और तंजिया अंदाज में बोले, कुछ सुना तुम्हारे दोस्त मोहम्मद क्या कह रहे हैं? सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु ने पूछा, उन्होंने क्या कहा है? जवाब में उन्होंने वो सब कुछ दोहरा दिया जो आपने बयान फरमाया था। इस पर सैयदना सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, अगर ये बातें आपने फरमाई हैं तो बिल्कुल सच फरमाई हैं। लोगों ने कहा, गोया आप उनकी तस्दीक करते हैं। जवाब में सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह अन्हु ने अजीब बात फरमाई। कहने लगे, मैं तो इससे भी दूर की बात पर आपकी तस्दीक करता हूं। आसमान से सुबह शाम जो खबरें आती हैं, मैं उनमें भी आपको सच्चा जानता हूं। उनके इसी जवाब पर उनका लक़ब सिद्दीक मशहूर हुआ। उधर कुफ्फार ने आपका इम्तिहान लेने का प्रोग्राम बनाया। पूछा, आप बैतुल मक़दिस के बारे में तफसील से बताएं। आपने इससे कब्ल बैतुल मक़दिस कभी नहीं देखा था, न मेराज के वक्त आपने उसकी तफसील जहन में बिठाई थी, लेकिन अल्लाह ने आपके लिए उसको रोशन कर दिया और आप उसकी निशानियां बताते चले गए। आपने एक एक दरवाजे और एक एक जगह की तफसील बयान फरमा दी और वो आपकी कोई बात झुटला न सके, इसलिए कि उन्होंने तो 12 बैतुल मक़दिस देखा था। वो सिर्फ इतना कह सके। जहां तक निशानियों का ताल्लुक है वो आपने दुरुस्त बताई है। फिर उन्होंने एक काफिले के बारे में सवाल किया। वो काफिला मुल्क शाम से मक्का मुअज़्ज़मा की तरफ आ रहा था। आपने उस काफिले के ऊंटों की तादाद, काफिले की दूसरी तफसील और मक्का पहुंचने का वक्त और जो ऊंट सबसे आगे आ रहा था उसकी मुकम्मल खबर उन्हें दे दी। फिर जो तफसील आपने काफिले की बयान फरमाई थी वो बिल्कुल उसी के मुताबिक मक्का मुअज़्ज़मा में दाखिल हुआ, लेकिन वो जालिम फिर भी आप पर ईमान न लाए, अपने कुफ्र ही पर डटे रहे। हम बता चुके हैं कि नबूवत के 11वें साल मौसम हज में यसरिब के 6 आदमियों ने इस्लाम कबूल कर लिया था और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वादा किया था कि अपनी कौम में जाकर आपकी रिसालत की तबलीग करेंगे। इसका नतीजा ये हुआ कि अगले साल जब मौसम हज आया, यानी जिलहज 12 नबवी बमुताबिक जुलाई 621 ईस्वी, तो 12 आदमी हाजिर हुए। उनमें 10 खजरज से और 2 औस से थे। खजरज के 10 में से जाबिर बिन अब्दुल्ला बिन रियाब को छोड़कर बाकी 5 तो वही थे जो पिछले साल आ चुके थे, जबकि नए 5 ये थे, मुआज बिन हारिस यानी मुआज बिन अफरा, जकवान बिन अब्दुल कैस, उबादा बिन सामित, यजीद बिन सालबा, अब्बास बिन उबादा बिन नजला और औस के 2 आदमी अबुल हैसम बिन अत्तय्यहान और उवैम बिन साइदा थे। ये लोग मिना की घाटी में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जमा हुए। अक़बा की इस बैत की तफसील सही बुखारी में सैयदना उबादा बिन सामित रजी अल्लाह अन्हो से मरवी है। वो बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आओ मुझसे इस बात पर बैत करो कि अल्लाह के साथ किसी चीज को शरीक नहीं करोगे, चोरी नहीं करोगे, जिना नहीं करोगे, अपनी औलाद को कत्ल नहीं करोगे, अपने हाथ पांव के दरमियान से घड़कर कोई बहतान नहीं लाओगे और किसी भली बात में मेरी नाफरमानी नहीं करोगे। जो शख्स ये सारी बातें पूरी करेगा तो उसका अज्र अल्लाह के पास है, और जो शख्स इनमें से किसी चीज का इर्तिकाब कर बैठा फिर उसे दुनिया ही में उसकी सजा दी गई तो ये उसके लिए कफ्फारा होगी, और जो शख्स इनमें से किसी चीज का इर्तिकाब कर बैठा फिर अल्लाह ने उस पर पर्दा डाल दिया तो उसका मुआमला अल्लाह के हवाले है। वो चाहे तो सजा दे, चाहे तो मुआफ कर दे। सैयदना उबादा फरमाते हैं कि हमने इस पर आपसे बैत की। बैत पूरी हो गई और हज खत्म हो गया तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके साथ मुसअब बिन उमैर रजी अल्लाह अन्हु को रवाना फरमाया ताकि वो लोगों को कुरान पढ़ाएं और दीन सिखाएं। सैयदना मुसअब बिन उमैर रजी अल्लाह अन्हु ने अबू उमामा असअद बिन जुरारा रजी अल्लाह अन्हु के घर क़याम फरमाया। फिर दोनों इस्लाम की तबलीग के लिए सरगर्म हो गए।
इसके बाद अगले साल मौसम हज से पहले मुसअब बिन उमैर रजी अल्लाह अन्हु बहुत सी कामयाबियों की बशारतें लिए मक्का मुअज्जमा वापस आ गए। मौसम हज 13 नबुव्वत में यसरिब के 70 से ज्यादा मुसलमान हज की अदायगी के लिए मक्का तशरीफ लाए। ये अपनी कौम के मुशरिक हाजियों में शामिल होकर आए थे। मुसलमानों ने तय किया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मदीना मुनव्वरा आने की दावत देंगे। चुनाचे ये लोग अय्याम तशरीक के दरमियाने रोज यानी 12 जिलहज्जा को रात के वक्त जमराए अकबा के पास घाटी में जमा हुए। ये कुल 75 आदमी थे, 62 खजरज के और 11 औस के। इनके साथ 2 औरतें भी थीं और ये इज्तिमा बिल्कुल खुफिया तरीके से हुआ। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने चचा सैयदना अब्बास रजी अल्लाह अन्हु के साथ उन लोगों के पास पहुंचे। सैयदना अब्बास रजी अल्लाह अन्हु अभी तक मुसलमान नहीं हुए थे, लेकिन अपने भतीजे के मामले में इत्मीनान चाहते थे। इसलिए सबसे पहले उन्होंने ही बात की। बोले, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी कौम और अपने शहर में इज्जत और हिफाजत के साथ हैं, लिहाजा अगर तुम्हारा यह ख्याल है कि तुम उन्हें जिस चीज की तरफ बुला रहे हो उसे निभाओगे और उन्हें उनके मुखालिफिन से बचा लोगे, तो तुमने जो जिम्मेदारी उठाई है उसे अच्छी तरह जान लो, वरना अभी से उन्हें छोड़ दो। उनके जवाब में अहले यसरिब के तर्जुमान सैयदना बरा बिन मारूर रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा, हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सच्चे दिल से वफादारी का इरादा रखते हैं, अपनी जानें इन पर निछावर कर देंगे। लिहाजा ए अल्लाह के रसूल, आप बात कीजिए और अपने रब के लिए और अपने लिए जो अहद व पैमान पसंद हो ले लीजिए। इसके बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गुफ्तगू फरमाई। आपने कुरान करीम की तिलावत फरमाई, फिर इन हजरात को अल्लाह की तरफ दावत दी, इस्लाम की तरफ रग़बत दिलाई और अपने रब के लिए अहद दिया। फरमाया, तन्हा उसी की इबादत करो और उसके साथ किसी को शरीक न करो। इस पर अहले यसरिब ने कहा, हम किस चीज पर आपसे बैत करें? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, चुस्ती और सुस्ती हर हालत में बात सुनोगे और मानोगे, तंगी और खुशहाली हर हाल में माल खर्च करोगे, भलाई का हुक्म दोगे और बुराई से रोकोगे, अल्लाह के रास्ते में उठ खड़े होगे और इस सिलसिले में किसी मलामत करने वाले की मलामत की परवाह नहीं करोगे, और जब मैं तुम्हारे पास आ जाऊं तो मेरी मदद करोगे, और जिस चीज से अपनी जान और अपने बाल बच्चों की हिफाजत करते हो उसी से मेरी हिफाजत करोगे और तुम्हारे लिए जन्नत है। सैयदना उबादा रजी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि हमने आपसे इस बात पर भी बैत की कि हुकूमत के बारे में अहले हुकूमत से झगड़ा नहीं करेंगे। इस पर सैयदना बरा बिन मारूर रजी अल्लाह अन्हु ने आपका हाथ पकड़ा और अर्ज किया, हाँ, उस जात की कसम जिसने आपको हक के साथ भेजा है, हम यकीनन उस चीज से आपकी हिफाजत करेंगे जिससे अपने बाल बच्चों की हिफाजत करते हैं, लिहाजा आप हमसे बैत लीजिए। इतने में सैयदना अबुल हैसम बिन तय्यहान रजी अल्लाह अन्हु ने बात काटते हुए कहा, ऐ अल्लाह के रसूल, हमारे और कुछ लोगों के दरमियान आहद व पैमान की रस्सियां हैं और अब हम इन रस्सियों को काटने वाले हैं, तो कहीं ऐसा ना हो कि हम तो ये रस्सियां काट डालें, उधर अल्लाह आपको गलबा अता कर दे तो आप हमें छोड़कर अपनी कौम में आ जाएं। ये सुनकर आप मुस्कुराए, फिर फरमाया, नहीं, बल्कि आप लोगों का खून मेरा खून और आप लोगों की बर्बादी मेरी बर्बादी है। मैं आप लोगों से हूं और आप लोग मुझसे हैं। जिससे आप जंग करेंगे मैं भी उससे जंग करूंगा, जिससे आप सुलह करेंगे मैं भी उससे सुलह करूंगा। अभी आपने ये अल्फाज फरमाए ही थे कि ठीक उसी वक्त सैयदना अब्बास बिन उबादा बिन नजलाह रजी अल्लाह अन्हु आगे बढ़े और बोले, आप लोग जानते हैं कि इनसे किस बात पर बैत कर रहे हैं। इनसे सुर्ख व सियाह यानी सारे इंसानों से जंग पर बैत कर रहे हैं। मेरा मतलब है, इस बैत के बाद हम सब लोगों से जंग मोल ले लेंगे। इसलिए अगर आपको अंदाजा है कि जब आपके अम्वाल का सफाया कर दिया जाएगा और आपके मुअज्जज लोग कत्ल कर दिए जाएंगे तो आप इनका साथ छोड़ देंगे। अगर ऐसा करना है तो फिर अभी साथ छोड़ दें, क्योंकि इस तरह दुनिया और आखिरत की रुसवाई मिलेगी। और अगर आप लोगों का ख्याल ये है
کہ مال کی تباہی اور معزز لوگوں کے قتل کے باوجود عہد نبھائیں گے تو پھر انہیں لے لیجئے، کیونکہ یہ اللہ کی قسم دنیا و آخرت کی بھلائی ہے۔ تب ان لوگوں نے کہا، ہم انہیں اپنے مالوں کی تباہی اور معزز لوگوں کے قتل کے خطرے کے باوجود ساتھ لیتے ہیں۔ اللہ کے رسول بتلائیے اس کے بدلے میں ہمارے لیے کیا ہے؟ آپ نے فرمایا، جنت۔ اب لوگوں نے کہا، اپنا ہاتھ پھیلائیں۔ آپ نے ہاتھ پھیلا دیا، سب لوگ بیعت کے لیے لپکے، مگر عین اس لمحے آپ کا ہاتھ اسد بن زرارہ رضی اللہ عنہ نے پکڑ لیا اور کہا، اہل یثرب ذرا ٹھہرو، ہم آپ کی خدمت میں لمبا سفر کر کے اس یقین کے ساتھ حاضر ہوئے ہیں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں۔ آج آپ کو یہاں سے لے جانے کا مطلب ہے سارا عرب ہمارا دشمن ہو جائے گا، ہمیں اپنے سرداروں کا قتل اور تلواروں کے وار برداشت کرنا ہوں گے۔ اب اگر آپ سب لوگ یہ بات برداشت کرنے کے لیے تیار ہیں تو انہیں لے لیں، اس صورت میں آپ کا اجر اللہ کے ہاں ہے، اور اگر آپ لوگوں کو اپنے بارے میں کوئی اندیشہ ہے تو انہیں ابھی چھوڑ دیں، یہ عذر اللہ کے نزدیک زیادہ قابل قبول ہوگا۔ یہ سن کر لوگوں نے کہا، اسد اپنا ہاتھ ہٹائیے، اللہ کی قسم نہ ہم اس بیعت کو چھوڑ سکتے ہیں نہ توڑ سکتے ہیں۔ اس کے بعد ایک ایک آدمی نے اٹھ کر بیعت کی۔ راجح ترین قول کے مطابق سب سے پہلے بیعت کرنے والے خود اسد بن زرارہ رضی اللہ عنہ تھے۔ ایک قول یہ بھی ہے کہ سب سے پہلے بیعت ابو الحسن بن طیہان نے کی۔ ایک تیسرا قول یہ ہے کہ سیدنا براء بن معرور نے سب سے پہلے بیعت کی۔ دونوں عورتوں کی بیعت صرف زبان سے ہوئی، ان سے آپ نے مصافحہ نہیں فرمایا، بلکہ فرمایا بس ان کی بیعت ہو گئی، میں عورتوں سے مصافحہ نہیں کرتا۔ بیعت مکمل ہو چکی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اپنے میں سے 12 نقیب پیش کریں جو اپنی قوم کے نگران ہوں گے، ان کے معاملات کے ذمہ دار ہوں گے۔ اس پر 9 آدمی خزرج سے اور 3 آدمی اوس سے منتخب کیے گئے۔ جب ان کا انتخاب ہو چکا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آپ لوگ اپنی قوم کے تمام معاملات کے ذمہ دار ہیں، جس طرح عیسیٰ علیہ السلام کے حواری ان کی طرف سے کفیل ہوئے تھے، اور میں اپنی قوم یعنی مسلمانوں کا کفیل ہوں۔ ان سب نے ایک زبان ہو کر کہا، جی ہاں۔ تو یہ تھی دوسری بیعت عقبہ۔ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں اب تک کی سب سے بڑی بیعت تھی۔ اس بیعت کی وجہ سے حالات کا رخ تبدیل ہوا، تاریخ نے ایک اہم موڑ لیا۔ عقبہ کی پہلی اور دوسری بیعت کے بعد یثرب میں مسلمانوں کو امن اور پناہ کی جگہ مل گئی، اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مکے کے مسلمانوں کو اجازت دے دی کہ وہ اپنا وطن چھوڑ کر شہر مدینہ ہجرت کر جائیں۔ مکہ میں اب گنتی کے چند مسلمان رہ گئے تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اور سیدنا علی رضی اللہ عنہ کو خاص اہمیت دیتے تھے، اسی لیے قریش کو اندازہ تھا کہ اب یہ تینوں بھی مدینے چلے جائیں گے۔ انہیں مسلمانوں کی مدینہ منورہ کی طرف ہجرت اور وہاں ان کے اجتماع سے اپنے دین، اپنی تجارت اور اپنے وجود کے لیے بھی خطرہ محسوس ہوا۔ چنانچہ وہ 26 صفر 14 نبوت بمطابق 16 ستمبر 22 عیسوی جمعرات کے دن پہلے پہر غور و خوض کے لیے دار الندوہ میں جمع ہوئے۔ اس اجتماع میں قریش کے قریباً سبھی سردار موجود تھے۔ ابلیس بھی نجد کے ایک شیخ جلیل کی صورت میں اجازت لے کر ان میں شریک ہوا۔ ان سب لوگوں کو اصل مسئلہ پیش کیا گیا، سب نے اپنے اپنے انداز میں اور اپنی اپنی عقل کے مطابق تجویز پیش کی، لیکن ہر تجویز میں کوئی نہ کوئی خامی محسوس ہوئی، اس لیے تمام تجاویز رد کر دی گئیں۔ اب ابو جہل نے کہا، اس کے بارے میں میری ایک رائے ہے، میں نے دیکھا ہے کہ تم اب تک اس پر نہیں پہنچے۔ وہ رائے یہ ہے کہ ہم ہر قبیلے سے ایک مضبوط صاحب نسب اور باںکا جوان منتخب کریں، ان میں سے ہر ایک کو ایک ایک تلوار دیں، اس کے بعد سب کے سب اس شخص کا رخ کریں اور اسے ایک ہی وار میں اس طرح قتل کریں کہ سب کی تلواریں اس پر پڑیں۔
اس طرح اس کا خون سارے قبائل میں بکھر جائے گا اور عبد مناف سارے قبیلوں سے جنگ نہیں کر سکیں گے، اس لیے دیت یعنی خون بہا لینے پر راضی ہو جائیں گے اور وہ ہم انہیں دے دیں گے۔ شیخ نجدی یعنی ابلیس نے فوراً کہا، یہ ہوئی بات جو اس جوان نے کہی، رائے ہو تو ایسی، باقی سب بیکار۔ باقی لوگوں نے بھی اس رائے کو منظور کیا اور پھر اس کی تیاری میں لگ گئے۔ ابو جہل کے اس شیطانی منصوبے پر عمل کرنے کے لیے ایک رات سب قبیلوں کے بہادر ہاتھوں میں تلواریں لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کے چاروں طرف چھپ کر کھڑے ہو گئے۔ یہ قریش کا مکر تھا، لیکن انہوں نے یہ مکر اللہ سبحانہ و تعالی کے مقابلے میں کیا تھا، اس لیے اللہ نے اس طرح کا وار کیا کہ وہ سمجھ بھی نہ سکے۔ چنانچہ جبریل علیہ السلام نازل ہوئے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو قریش کی سازش کی خبر دی، ہجرت کی اجازت دی، دن اور نکلنے کا وقت مقرر کیا اور قریش کے مکر کو رد کرنے کا پروگرام بنایا۔ چنانچہ فرمایا، جس بستر میں آپ سویا کرتے ہیں آج کی رات اس بستر پر نہ سوئیں۔ چنانچہ اس رات آپ نے سیدنا علی رضی اللہ عنہ کو اپنے بستر پر سلا دیا۔ کفار نے آپ کے بستر پر سیدنا علی رضی اللہ عنہ کو چادر تانے سوئے ہوئے دیکھا تو گمان کیا کہ آپ سو رہے ہیں، چنانچہ فخر اور غرور سے مٹکنے لگے اور آپ کی گھات میں بیٹھ گئے تاکہ جب آپ اٹھ کر باہر نکلیں تو سب آپ پر ٹوٹ پڑیں۔ ادھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عین اس حالت میں کہ یہ لوگ آپ کے گھر کو گھیرے میں لیے ہوئے تھے باہر تشریف لائے۔ آپ اس وقت سورہ یاسین کی آیت 9 تلاوت فرما رہے تھے۔ ہم نے ان کے آگے رکاوٹ کھڑی کر دی اور ان کے پیچھے رکاوٹ کھڑی کر دی، بس ہم نے انہیں ڈھانک لیا اور وہ دیکھ نہیں رہے ہیں۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے ان کی نگاہیں پکڑ لیں اور وہ آپ کا قطعاً احساس نہ کر سکے۔ اس کے بعد آپ اپنے گھر سے اسی وقت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے گھر تشریف لے گئے اور انہیں اللہ کے حکم کی خبر دی۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پہلے ہی ہجرت کے لیے تیار تھے، چنانچہ انہوں نے اپنا تمام اثاثہ 6000 درہم اور ستوؤں کا تھیلا لیا اور مکان کی ایک کھڑکی سے نکل کر دونوں حضرات نے یمن کا رخ کیا اور فجر کی پو پھٹنے سے پہلے سور نامی پہاڑ کے ایک غار تک جا پہنچے۔ کوہ سور مکہ معظمہ سے 5 میل دور جنوب مغرب میں واقع ہے۔ اس ویران پہاڑ میں ایک تنگ غار ہے، یہ غار سور کے نام سے مشہور ہے۔ یہ غار اب تک موجود ہے، مکے سے مدینہ شمال کی طرف ہے۔ قریش کا خیال تھا کہ آپ نے اپنا سفر شمال ہی کی طرف کیا ہوگا، لیکن آپ اپنے سفر کا آغاز مخالف سمت سے کر کے غار سور میں جا پہنچے۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ بھی آپ کے ساتھ تھے، اس لیے انہیں یار غار کہا جاتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے یار غار کے ساتھ 3 دن اور 3 راتیں غار سور میں رہے۔ رات کی تاریکی میں سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے فرزند سیدنا عبداللہ بن ابی بکر رضی اللہ عنہ دشمنوں کی سرگرمیوں کی اطلاعات پہنچاتے رہے۔ ادھر سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے غلام عامر بن فہیرہ بکریاں چراتے رہتے اور جب رات کا ایک حصہ گزر جاتا تو ان بکریوں کو لے کر ان کے پاس پہنچ جاتے۔ اس طرح دونوں حضرات دودھ نوش فرما لیتے، پھر صبح سویرے ہی عامر بن فہیرہ بکریاں ہانک کر چل دیتے اور وہ بکریوں کو عبداللہ بن ابی بکر رضی اللہ عنہ کے قدموں کے نشانات پر سے لے جاتے تاکہ وہ نشانات مٹ جائیں۔ باقی رہے قریش تو ان کے جوان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اٹھنے کے انتظار میں گھر کو گھیرے بیٹھے رہے یہاں تک کہ صبح ہو گئی۔ صبح ہونے پر جب سیدنا علی رضی اللہ عنہ آپ کے بستر سے اٹھے تو قریش کے ہوش اڑ گئے۔ انہوں نے سیدنا علی رضی اللہ عنہ سے آپ کے بارے میں پوچھا تو انہوں نے جواب دیا، مجھے علم نہیں۔ اس پر انہوں نے سیدنا علی رضی اللہ عنہ کو مارا اور گھسیٹ کر خانہ کعبہ تک لے گئے۔ کچھ دیر قید رکھا، پھر جب محسوس کیا کہ انہیں قید میں رکھنے کا کوئی فائدہ نہیں تو چھوڑ دیا۔
اس کے بعد یہ لوگ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کے گھر آئے. ان کی صاحبزادی سیدہ اسماء رضی اللہ عنہا سے ان کے بارے میں پوچھا. انہوں نے فرمایا مجھے معلوم نہیں. اس پر خبیث ابو جہل نے ان کے رخسار پر اس زور کا تماچا مارا کہ کان کی بالی گر گئی. پھر انہوں نے ہر طرف آپ کی تلاش شروع کر دی اور یہ اعلان بھی کیا جو کوئی ان دونوں کو زندہ یا مردہ حاضر کرے اسے ہر ایک کے بدلے 100 اونٹ انعام میں دیے جائیں گے. اس طرح بہت سے لوگ انعام کے لالچ میں نکل کھڑے ہوئے. کچھ تلاش کرنے والے غار ثور تک بھی جا پہنچے. وہ غار کے اس قدر نزدیک پہنچ گئے کہ اگر جھک کر نیچے دیکھ لیتے تو انہیں دیکھ لیتے. یہ صورتحال دیکھ کر سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ فکر مند ہوئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں غمزدہ دیکھ کر فرمایا ابو بکر ایسے 2 آدمیوں کے بارے میں کیا خیال ہے جن کا تیسرا اللہ ہو. غم نہ کرو یقیناً اللہ ہمارے ساتھ ہے. اس واقعے کا ذکر سورہ توبہ کی آیت 40 میں آیا ہے. اگر تم اس کی مدد نہ کرو گے تو اس کی اللہ نے مدد کی ہے جس وقت انہیں کافروں نے نکالا تھا کہ وہ 2 میں سے دوسرا تھا جبکہ وہ دونوں غار میں تھے. جب وہ اپنے ساتھی سے کہہ رہے تھے کہ تو غم نہ کر اللہ ہمارے ساتھ ہے. پھر اللہ نے اپنی طرف سے تسکین نازل فرما کر ان لشکروں سے اس کی مدد کی جنہیں تم نے دیکھا ہی نہیں. اس نے کافروں کی بات کو پست کر دیا اور بات تو اللہ ہی کی بلند ہے اور اللہ زبردست حکمت والا ہے. پیر کی رات ربیع الاول یکم ہجری کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم غار ثور سے باہر تشریف لائے. آپ نے ایک شخص عبداللہ بن عریقت کو اجرت پر رہنمائی کے لیے مقرر کر لیا تھا. یہ شخص اگرچہ قریش کے دین پر تھا لیکن اس پر آپ کو اعتماد تھا. وہ وعدے کے مطابق 2 سواریاں لیے جبل ثور کے دامن میں آ گیا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کوچ کیا. ان کے ساتھ عامر بن فہیرہ بھی تھے. عبداللہ بن عریقت آپ کو لیے پہلے جنوب کی جانب یمن کے رخ پر دور تک چلا، پھر مغرب کی طرف مڑا اور ساحل سمندر کا رخ کیا. ساحل کے قریب پہنچ کر وہ شمال کی طرف مڑ گیا اور ایک ایسے راستے پر چلا کہ اس پر کوئی مشکل ہی سفر کرتا تھا. دوسرے دن یہ مختصر سا قافلہ ایک خیمے کے پاس پہنچا. یہ خیمہ قدید کے اطراف میں مشلل کے علاقے میں تھا. مشلل مکہ معظمہ سے 130 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے. اس خیمے میں ایک عورت موجود تھی. آپ نے اس عورت سے فرمایا تمہارے پاس کھانے کے لیے کچھ ہے؟ اس نے معذرت کی اور بتایا میری بکریاں چرنے کے لیے گئی ہیں. خیمے میں آپ کو ایک بکری نظر آئی. وہ بہت کمزور تھی، ریوڑ کے ساتھ نہیں جا سکتی تھی، اس لیے خیمے میں موجود تھی. اس کے تھنوں میں نام کو بھی دودھ نہیں تھا. رسول اللہ نے فرمایا اگر آپ اجازت دیں تو ہم اس بکری کا دودھ دوہ لیں. یہ سن کر اس نے کہا اس بکری میں دودھ کہاں؟ آپ نے فرمایا آپ اجازت تو دیں. اس نے اجازت دے دی. آپ نے اسے دوہا تو دودھ سے ایک برتن بھر گیا. برتن اتنا بڑا تھا کہ ایک پوری جماعت مل کر اس کو اٹھا سکتی تھی. ام معبد کی حیرت کی انتہا نہ رہی. آپ نے پہلے اسے دودھ پلایا. جب وہ سیر ہو گئی تو اپنے ساتھیوں کو پلایا. جب وہ بھی سیر ہو گئے تو آپ نے دودھ نوش فرمایا. پھر اس برتن کو تھنوں کے نیچے رکھ کر دودھ دوہا. وہ برتن دوبارہ بھر گیا. برتن ام معبد کے پاس چھوڑ کر آپ آگے روانہ ہوئے. بکریاں چرا کر جب اس عورت کا خاوند گھر آیا تو دودھ سے بھرا برتن دیکھ کر حیران ہوا. دریافت کرنے پر ام معبد نے ساری بات کہہ سنائی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حلیہ سر سے لے کر پاؤں تک اور بات چیت کا انداز تک اسے بتایا. یہ سن کر ابو معبد بول اٹھا یہ تو واللہ صاحب قریش ہیں. میرا ارادہ ہے کہ آپ کا ساتھ اختیار کروں اور کوئی راستہ ملا تو ایسا ضرور کروں گا. کہا جاتا ہے کہ دونوں میاں بیوی کچھ عرصے بعد مدینہ منورہ پہنچے اور اسلام کی دولت سے مالا مال ہوئے.
आप कुदैत से आगे बढ़े। उधर सुराका बिन मालिक बिन जोशम मुदलिजी ने कुरैश के इनाम का ऐलान सुनकर लालच में आकर अपने घोड़े पर आपका पीछा किया और कुदैत तक पहुंच गया। आपके नजदीक पहुंचा तो उसका घोड़ा फिसल गया। सुराका नीचे आ गिरा। वो उठा और फाल के तीर निकाले। देखना चाहता था कि उससे कोई नुकसान तो नहीं पहुंचने वाला। तीर वो निकला जो नापसंदीदा था, लेकिन उसने बुरी फाल की परवाह न की। फिर सवार होकर आगे बढ़ा। वो इस हद तक करीब पहुंच गया कि आपकी किरात की आवाज सुनाई देने लगी। आपने उस तरफ कोई तवज्जो न की, जबकि सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु बार बार मुड़कर देख रहे थे। ऐसे में अचानक उसके घोड़े के अगले दोनों पांव जमीन में धंस गए, यहां तक कि घुटनों तक जा पहुंचे और वो एक बार फिर नीचे गिरा। सुराका ने घोड़े को डांटा, उसे बड़ी मुश्किल से खड़ा किया, उसके पांव जमीन से निकाले। जब वो सीधा खड़ा हुआ तो उसके पांव के निशानात से धुएं जैसा गुबार आसमान की तरफ उड़ रहा था। सुराका ने फिर फाल के तीर निकाले, फिर वही नापसंदीदा तीर निकला। इससे उस पर जबरदस्त खौफ और रोब तारी हो गया और उसे यकीन हो गया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुआमला गालिब आकर रहेगा। चुनाचे वो पुकार उठा, मुझे अमान दी जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके साथी ठहर गए। ये आपके नजदीक चला आया और बतलाया कि कुरैश ने क्या तय किया है और वो खुद किस इरादे से आया था। फिर उसने सामाने सफर और माल की पेशकश की। आपने कुछ लेने से इनकार फरमाया, अलबत्ता उससे फरमाया, तुम हमारे बारे में किसी को न बताना। सुराका ने परवाने अमन का मुतालबा किया। आपने आमिर बिन फुहैरा को हुक्म दिया और उन्होंने चमड़े पर लिख दिया। फिर सुराका वहां से वापस पलटा और जो कोई आपकी तलाश में मिला उससे कहता गया, मैं इस तरफ की खोज ले चुका हूं, यहां तुम्हारा जो काम था मैं कर चुका हूं। इस तरह तलाश करने वाले उस रास्ते पर आगे न बढ़ सके, वापस लौटते चले गए। रास्ते में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुरैदा बिन हसीब असलमी मिले। ये अपनी कौम के सरदार थे। कुरैश ने जिस जबरदस्त इनाम का ऐलान कर रखा था, उसी के लालच में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु की तलाश में निकले थे। लेकिन जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सामना हुआ और बातचीत हुई तो नक्द दिल दे बैठे और अपनी कौम के 70 आदमियों समेत वहीं मुसलमान हो गए। फिर अपनी पगड़ी उतार कर नेजे से बांध ली, जिसका सफेद फुरैरा हवा में लहरा रहा था और बशारत सुना रहा था कि अमन का बादशाह, सुलह का हामी, दुनिया को अदालत और इंसाफ से भरपूर करने वाला तशरीफ ला रहा था। आप वादिये रीम में पहुंचे तो सैयदना जुबैर बिन अव्वाम से मुलाकात हुई। ये मुसलमानों के एक तिजारती काफिले के साथ शाम से वापस आ रहे थे। उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु को सफेद पारचजात पेश किए। सोमवार 8 रबीउल अव्वल 14 नबूवत बमुताबिक यकम हिजरी 23 सितंबर 622 ईस्वी को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुबा में दाखिल हुए। इधर अहले मदीना ने जब से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रवानगी की खबर सुनी थी, रोजाना सुबह ही सुबह हर्रा की तरफ निकल जाते थे और जब सख्त दोपहर हो जाती तो वापस पलट आते। एक रोज तवील इंतजार के बाद लोग अपने अपने घरों को वापस जा चुके थे कि एक यहूदी अपने किसी टीले पर कुछ देखने के लिए चढ़ा। क्या देखता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके साथी सफेद कपड़ों में मलबूस चले आ रहे हैं। इसने बेखुद होकर निहायत बुलंद आवाज से कहा, अरब के लोगों, ये रहा तुम्हारा नसीब जिसका तुम इंतजार कर रहे थे। मुसलमानों ने उसकी आवाज सुनी तो हथियार उठाकर इस्तकबाल के लिए दौड़ पड़े। सब ने मिलकर अल्लाह अकबर का नारा लगाया। फिर ये लोग हर्रा तक चले आए और वहीं आपसे मुलाकात की। इसके बाद आप दाहिनी जानिब मुड़ गए और कुबा में बनी अम्र बिन औफ की आबादी में क़याम फरमाया। आप सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु के साथ दूसरे लोगों के दरमियान में बैठ गए। अब हुआ ये कि जो भी आता
सैयदना अबू बकर सिद्दीक को अल्लाह का रसूल ख्याल करके उन्हें सलाम करता, इसलिए कि आपके बालों में सफेदी आ चुकी थी। जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर धूप आ गई और अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु ने आपको धूप से बचाने के लिए चादर तानी, तो लोगों को मालूम हुआ कि ये अल्लाह के रसूल हैं। इसके बाद कुबा में आपने कुलसूम बिन हदम रज़ियल्लाहु अन्हु के यहाँ क़याम फरमाया। इस सिलसिले में दूसरी रिवायत यह है कि साद बिन खैसमा रज़ियल्लाहु अन्हु के मकान पर क़याम फरमाया। वहां आपने 4 दिन क़याम फरमाया और मस्जिद कुबा की बुनियाद रखी और उसमें नमाज पढ़ी। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स कुबा में 2 रकत नमाज पढ़े उसे उम्रे का सवाब होगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद सैयदना अली रजी अल्लाह अन्हो मक्का मुकर्रमा में 3 रोज ठहरे। इस दौरान में मक्के के लोगों की जो अमानतें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास थीं, उनको अदा किया। फिर पैदल चल पड़े और कुबा में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आ मिले। उन्होंने कुलसूम बिन हदम रजी अल्लाह अन्हो के मकान पर क़याम किया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 5वें दिन यहां से रवाना हुए। ये जुमे का दिन था। अल्लाह के हुक्म पर रवाना हुए। अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु आपके पीछे बैठे थे। आपने अपने ननिहाल बनु नज्जार के पास पैगाम भिजवाया। वो लोग तलवारें लटकाए हाजिर हुए। आपने उनकी माइयत में मदीना मुनव्वरा की तरफ कूच फरमाया। आप बनु सालिम बिन औफ की बस्ती में पहुंचे तो जुमे का वक्त हो गया। आपने वहीं बतन वादी में जुमे की नमाज पढ़ाई, जिसमें 100 आदमी शरीक थे। जुमे के बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीने का रुख किया। उस वक्त तक लोग इस्तिकबाल के लिए उमड़ आए थे। घर और गली कूचे हम्दो तस्बीह से गूंज रहे थे और अंसार की बच्चियां खुशी और मसरत से ये अशार पढ़ रही थीं। हम पर मदीने के अतराफ से 14वीं का चांद तुलू हुआ। जब तक अल्लाह को पुकारने वाला पुकारे, हम पर शुक्र वाजिब है। ए हम में भेजे गए नबी, आप वाजिबुल इताअत दीन लेकर आए हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अंसार के जिस मोहल्ले से भी गुजरते, उस मोहल्ले के लोग आपकी ऊंटनी की नकेल पकड़ लेते और अर्ज करते, हम लोग हाजिर हैं, हमारे यहां कयाम फरमाएं। हम सब साजो सामान और हथियारों के साथ आपकी हिफाजत करेंगे। जवाब में आप फरमाते, ऊंटनी का रास्ता छोड़ दो, ये अल्लाह की तरफ से मामूर है। आपके इस फरमान का मतलब ये था कि अल्लाह को जहां मंजूर होगा, ये वहां खुद रुकेगी। चुनाचे ऊंटनी उस जगह रुकी जहां आज मस्जिद नबवी है। यहां पहुंचकर वो बैठ गई, लेकिन आप नीचे नहीं उतरे, यहां तक कि वो उठकर थोड़ी दूर तक चली, फिर पलट आई और फिर उसी जगह बैठ गई जहां पहले बैठी थी। इसके बाद आप नीचे तशरीफ ले आए। अब लोगों ने आपको अपने अपने घर ले जाने के लिए दरखास्त शुरू की। ऐसे में सैयदना अबू अय्यूब अंसारी रजी अल्लाह अन्हु ने जल्दी से ऊंटनी का कजावा उठा लिया और अपने घर ले गए। इस पर आपने फरमाया, आदमी अपने कजावे के साथ है। उधर सैयदना असअद बिन जुरारा रजी अल्लाह अन्हु ने आकर ऊंटनी की नकेल पकड़ ली। चुनाचे ये ऊंटनी उन्हीं के पास रही। सही बुखारी में सैयदना अनस रजी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यहां से हमारे किस आदमी का घर ज्यादा करीब है। सैयदना अबू अय्यूब अंसारी रजी अल्लाह अन्हु फौरन बोल उठे, ए अल्लाह के रसूल, मेरा ये देखिए, ये रहा मेरा मकान और ये रहा मेरा दरवाजा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जाओ और हमारे लिए कैलूला की जगह तैयार करो। उन्होंने अर्ज की, आप दोनों हजरात तशरीफ ले चलें, अल्लाह बरकत दे। इस तरह मेजबानी का शरफ सैयदना अबू अय्यूब अंसारी रजी अल्लाह अन्हु के हिस्से में आया। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा में क़याम पजीर हो चुके, तो आपने सैयदना ज़ैद बिन हारिसा और सैयदना अबू राफे रजी अल्लाह अन्हुमा को मक्का मुअज़्ज़मा भेजा। वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दोनों साहिबजादियों सैयदा उम्मे कुलसूम और सैयदा फातिमा,
ام المومنین سیدہ سودا، ام ایمن اور سیدنا اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ کو ساتھ لے آئے۔ ان کے ہمراہ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے فرزند عبد الرحمن بن ابی بکر بھی اپنے گھرانے کے افراد سیدہ ام رومان، سیدہ عائشہ اور سیدہ اسماء رضی اللہ عنہن کو لے کر مدینہ منورہ آ گئے۔ اب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مدنی زندگی شروع ہوئی۔ اس دور کو 3 حصوں میں تقسیم کیا جا سکتا ہے۔ پہلا دور، اس میں فتنے بپا کیے گئے، اندر سے رکاوٹیں کھڑی کی گئیں اور باہر سے آ کر دشمنوں نے مدینہ منورہ کو صفحہ ہستی سے مٹانے کے لیے چڑھائیاں کی۔ یہ دور صلح حدیبیہ ذیقعد 6 ہجری پر ختم ہو جاتا ہے۔ دوسرا دور، اس میں بت پرست قیادت کے ساتھ صلح ہوئی۔ یہ دور فتح مکہ 8 ہجری پر ختم ہوتا ہے۔ اس دور میں دنیا کے بادشاہوں کو دین کی دعوت دی گئی۔ تیسرا دور، اس میں اللہ کی مخلوق دین میں فوج در فوج داخل ہوئی۔ اسی دور میں مدینہ منورہ میں مختلف قوموں اور قبیلوں کے وفود آئے۔ یہ دور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ کے آخری دنوں تک ہے، یعنی ربیع الاول 11 ہجری تک۔ مدینہ منورہ پہنچنے کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے مسجد تعمیر کرنے کا فیصلہ فرمایا۔ جس جگہ آپ کی اونٹنی بیٹھی تھی وہ جگہ بنو نجار کے 2 یتیم بچوں سہل اور سہیل کی تھی۔ آپ نے اس زمین پر مسجد بنانے کا ارادہ فرمایا۔ آپ نے بنو نجار کے لوگوں کو بلا بھیجا۔ وہ حاضر خدمت ہوئے تو آپ نے ان سے مسجد کی تعمیر کی بات کی۔ انہوں نے زمین بطور ہبہ قبول کرنے کی درخواست کی، لیکن آپ نے اس زمین کو بغیر قیمت کے لینا پسند نہ فرمایا۔ آپ نے یہ زمین قیمتاً خریدی اور بنفس نفیس مسجد کی تعمیر میں شریک ہوئے۔ اس زمین میں مشرکین کی چند قبریں اور غرقد کے چند درخت بھی تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مشرکین کی یہ قبریں اکھڑوا دیں اور کھجوروں اور درختوں کو کاٹ کر قبلے کی جانب لگا دیا۔ پھر مسجد کی تعمیر شروع ہوئی۔ آج اس مسجد کو دنیا اسلام مسجد نبوی کہتی ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد کے بازو میں چند مکانات بھی تعمیر کیے جن کی دیواریں کچی اینٹوں کی تھیں۔ ان پر کھجور کے تنے رکھے گئے، پھر ان پر کھجور کی شاخیں اور پتے بچھائے گئے۔ یہ ازواج مطہرات کے حجرے تھے۔ ان حجروں کی تعمیر مکمل ہو جانے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ کے مکان سے یہاں منتقل ہوئے۔ مسجد نبوی صرف اسلامی تعلیم کی ادائیگی کے لیے نہیں تھی، بلکہ یہ ایک یونیورسٹی تھی جس میں مسلمان اسلامی تعلیم حاصل کرتے تھے۔ اس مسجد کا صحن ایک ایسی جگہ تھی جس میں مدتوں جاہلانہ نفرت، عداوت، کشاکش اور باہمی لڑائیوں سے دوچار رہنے والے قبائل کے افراد اب میل ملاپ اور پیار و محبت سے بیٹھتے دین کی تعلیم حاصل کرتے اور یہ تعلیم اپنی عورتوں تک پہنچاتے تھے۔ یہ ایک مرکز تھا۔ اسی مرکز سے اس ننھی سی اسلامی ریاست کا نظام چلایا جاتا تھا اور مختلف قسم کی مہمات یہاں سے بھیجی جاتی تھیں۔ اس کے علاوہ اس کی حیثیت ایک پارلیمنٹ کی بھی تھی جس میں مجلس شورا اور مجلس انتظامیہ کے اجلاس منعقد ہوتے تھے۔ ان تمام امور کے ساتھ ساتھ مسجد نبوی فقراء اور مساکین کی ایک کافی بڑی تعداد کا ٹھکانہ بھی تھی۔ یہ وہ لوگ تھے جن کا کوئی مکان نہیں تھا، جن کے پاس کوئی مال تھا، نہ بیوی بچے تھے۔ انہی اصحاب کو اصحاب صفہ کہا جاتا ہے۔ اب مسلمان 5 نمازیں باجماعت ادا کرنے کے لیے حاضر ہو رہے تھے اور اس کے لیے وہ وقت کا اندازہ لگاتے تھے، مگر دقت یہ تھی کہ کوئی بہت پہلے آ جاتا تھا تو کوئی دیر سے پہنچتا۔ چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور مسلمانوں نے مشورہ کیا کہ کوئی ایسی علامت اختیار کی جائے جس سے سب کو وقت کا پتہ چل جائے۔ سیدنا عمر رضی اللہ عنہ نے کہا، کیوں نہ کسی آدمی کو بھیج دیا جائے جو الصلاۃ جامعۃ یعنی نماز جمع کرنے والی ہے پکار دیا کرے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی رائے قبول کی
اور اسی پر عمل کیا۔ پھر عبداللہ بن زید بن عبد ربہ انصاری رضی اللہ عنہ نے خواب میں اذان سنی اور آ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر دی۔ آپ نے فرمایا یہ سچا خواب ہے۔ پھر آپ نے حکم فرمایا کہ وہ سیدنا بلال رضی اللہ عنہ کو یہ کلمات القاء کرتے جائیں اور بلال پکارتے جائیں، کیونکہ ان کی آواز زیادہ بلند اور سریلی ہے۔ چنانچہ سیدنا بلال رضی اللہ عنہ نے اذان کہی۔ ان کی آواز سن کر سیدنا عمر رضی اللہ عنہ اپنی چادر گھسیٹتے ہوئے آئے اور بولے، اے اللہ کے رسول، اللہ کی قسم میں نے بھی خواب میں یہی الفاظ سنے ہیں۔ اس سے اس خواب کی مزید تائید ہو گئی اور اسی روز سے یہ اذان اسلام کا شعار بن گئی۔ مسجد کی تعمیر سے فارغ ہو کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان مہاجرین کی فکر لاحق ہوئی جو مکہ معظمہ سے بے سر و سامان نکلے تھے، صرف ایمان اور اسلام کی دولت ساتھ لائے تھے۔ چنانچہ آپ نے مہاجرین اور انصار کے درمیان رشتہ اخوت یعنی بھائی چارہ قائم کرنے کی طرف توجہ فرمائی۔ آپ نے انصار کو سیدنا انس بن مالک رضی اللہ عنہ کے گھر جمع فرمایا۔ مہاجرین کی تعداد 45 تھی۔ آپ مہاجرین اور انصار میں سے ایک ایک کو بلاتے گئے اور فرماتے گئے تم بھائی بھائی ہو۔